अस्सलाम वालेकुम, की हाल चाल है ਤੁਹਾਡੇ ठीक ठाक हो? उम्मीद है खैरियत से होंगे। हाँ जी, मैं भी ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। दसो फिर मौसम के की हाल चाल ने? बारिशां चंगियां पै रही हैं, तिलक तिलक डिग रहे हैं। आप मुझे ये भी बता सकते हैं कि इस वक्त मेरी वीडियो कहाँ देखी जा रही है? ठीक है, तो तुसी अपने मौसम का हाल सुना सकते हो या अपने नाश्ते का हाल सुना सकते हो, अपने दिन की रूटीन दस सकते हो। तुसी भी कुछ ना कुछ शेयर कर सकते हो मैनू कमेंट के जरिए। अगर आप मेरी वीडियो पर न्यू हैं, नवे नकोर हैं, ब्रांड न्यू हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड एक प्यारा सा कमेंट जो है वो लाजमी ड्रॉप कर दिया करें। मुझे बड़ा ही वधिया लगता है, चंगा लगता है। खैर जी, साडा भी दिन शुरू हो गया एज़ यूजुअल। साढ़े वास्ते किहड़ा वखरा चंद चढ़ता या सूरज चढ़ता, तुहाडे नाल ही साडा भी दिन शुरू हो जाता है। तो बस ये थी हमारी आज की रूटीन कि हमने मतलब शुरू कर लिया दिन अपना ऑमलेट से, और ज़्यादातर रूटीन जो है वो यहीं से शुरू होती है। खैर, हम आपका टाइम वेस्ट नहीं करते कि अपनी फजूल बातें करके आपके साथ अपना टाइम वेस्ट नहीं करते। हम आपको एक अच्छी सी बातें जो है वो कुछ बता देते हैं कि कुछ लोगों को ना मतलब खुद एतमादी नहीं होती उनके अंदर, बेचारे से लोग जो होते हैं ना, और मतलब कॉन्फिडेंस की कमी होती है बेचारों में। ठीक है, और जड़ा आया और ताड़ के चला गया, तो वो वास्ते ना ज़रूरी है कि तुसी अपने अंदर ना कुछ चीज़ों को जो है वो चेंज करें अपनी चीज़ों के अंदर, अपनी ज़िंदगी के अंदर। खुद एतमादी जो है वो कामयाबी और इज़्ज़त की सीढ़ियाँ आपको तभी मिलती हैं जब आपका एटीट्यूड ऐसा बन जाता है। ठीक है, एटीट्यूड का होना बहुत ज़रूरी है कि आपकी टक्कर का इस दुनिया में दूसरा कोई नहीं। अच्छा, आपको लोगों की कोई परवाह नहीं, आप अपने आप को प्रूव कर दें। ठीक है, आप किसी को जताना बताना छोड़ देते हैं कि आप भी कुछ हैं, आप अपने होंठ सी लेते हैं और अपने काम को कहते हैं कि वो बोले। ये होती है असल ज़िंदगी। आप अपने आप को, अपने काम को इतना बेहतर बना लेते हैं, इस तरह के काम करना शुरू कर देते हैं कि आपका काम लोगों को खींचने लगता है अपनी तरफ। ठीक है, अट्रैक्शन हो जाती है। लोगों को पता चल जाता है कि इस शहर में कोई ऐसा बंदा आ गया है जिसमें कुछ ख़ास है, और लोग आपको जो है वो सर्च करने लगते हैं। ठीक है, तो सबसे अहम बात है आपका रवैया, आपका एटीट्यूड, आपका बिहेवियर। ठीक है, ये नहीं कि वो सियाने कहते हैं कि ना ही इन्ने मिठे हो जाओ कि तुहानू कोई निकल जाए, तो ना ही तुसी इन्ने कोड़े हो जाओ कि तुहानू कोई थुक देवे। ठीक है, बस अपना एटीट्यूड इतना रखें कि आप किसी की ज़ुबान पर रह सकें। शेर जो है वो अपने एटीट्यूड की वजह से जंगल का राजा होता है। ठीक है, ईगल जो है वो अपने एटीट्यूड की वजह से सबसे ऊपर उड़ता है। ऐसा भी नहीं है कि आप मतलब कड़वे हो जाएं, नहीं, क्योंकि दोनों जानते हैं कि अगर हम एवरेज बनकर ही रह जाएं, कभी आपको कबूतरों के झुंड में नज़र नहीं आएगा। वो हमेशा ऊंचाई पर अकेला उड़ता है, और जब वो सामने आता है तो कोई परिंदा ठहर नहीं पाता। ठीक है, सारे परिंदे अपने आप ही दाएं बाएं हो जाते हैं, दाएं बाएं आएँ शाएँ। खैर, इसके जो है वो कुछ मेरे पास 5 पॉइंट हैं जिसमें मैं आपको ये बता सकती हूँ कि आप कैसे अपनी जो है वो पर्सनालिटी को चेंज कर सकते हैं, अपने एटीट्यूड को कैसे चेंज कर सकते हैं। मेरी सोच और मेरा मकसद बहुत बड़ा है। ठीक है, ये ऐसा आपने सोचना है कि मेरी सोच और मेरा जो मकसद है वो बहुत बड़ा है। जैसे कि एक कबूतर था, वो एक पिंजरे में ही पैदा हुआ, इस पिंजरे में ही रहा, वहीं पला बड़ा, वहीं ज़िंदगी गुजारी। तो इसके मालिक ने इसे कभी भी पिंजरे से बाहर नहीं निकाला। ठीक है, पिंजरे में ही कैद रहा। बाहर की दुनिया के बारे में परिंदे को कुछ इल्म ही नहीं था कि बाहर भी एक दुनिया है, वो बड़ी जो बहुत बड़ी है, उड़ने के लिए काफ़ी खुला लंबा आसमान है। वो कबूतर शायद मतलब कभी सोच ही नहीं पाया। लेकिन एक दिन क्या हुआ कि इसका मालिक जो है वो पिंजरा बंद करना भूल गया। पिंजरे का दरवाज़ा खुला देखकर भी वो कबूतर कितनी ही देर अपनी जगह पर बैठा रहा, क्योंकि इसको मालूम ही नहीं था कि इस पिंजरे से बाहर भी निकलना जा सकता है। इस पिंजरे से बाहर निकलते ही मतलब उसने ये सोचा कि मतलब अब क्या किया जाए, बाहर तो मैं निकल आया हूँ। तो बात यह है ना कि उसका माइंडसेट वैसा बना ही नहीं, उसने वो चीज़ें जो हैं वो देखी नहीं, वैसी उसने सोची ही नहीं, क्योंकि इसको मालूम ही नहीं था कि इस पिंजरे से बाहर निकल कर वो क्या कुछ कर सकता है। इस पिंजरे से बाहर भी कोई दुनिया है। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता एक एक कदम चलकर पिंजरे से बाहर आ गया। इधर उधर हैरत से उसने देखा, फिर उसने उड़ने की कोशिश की, थोड़ा सा उड़ गया। उसने दोबारा उड़ने की कोशिश की, तेज़ हवा आई तो वो गिर गया बेचारा। खैर, उसने फिर दोबारा से उड़ान भरी और वो उड़ने लगा। पहले तो उसे समझ ही नहीं आई कि वो कितना ऊंचा उड़ा है। वो सोच रहा था कि इसका मालिक जो इसे प्यार करता है वो कितना परेशान होगा, मुझे ढूंढ रहा होगा, अब वो अपने घर कैसे जाएगा। वो नहीं जानता था कि इसका असल दुश्मन तो इसका मालिक ही है, जिसने सारी ज़िंदगी उसे पिंजरे में कैद करके रखा हुआ था। ठीक है, कितनी ही देर कबूतर इधर उधर उड़ता रहा, अपने पिंजरे को भी जिसको वो अपना घर समझता था ढूंढता रहा। थक हार कर वो एक दरख्त पर आकर बैठ गया। जिस रात वो मतलब जिस दरख्त पर वो बैठा था, इस पर कई और सारे परिंदे भी बैठे थे। शाम को जब वो परिंदे लौट कर आए तो उन्होंने इस कबूतर को रोते हुए देखा।
سب اس کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے, رونے کی وجہ پوچھی تو مطلب کون ہو بھائی, کہاں سے آئے ہو, کیوں رو رہے ہو, کیا ماجرا ہے. تو اس کبوتر نے ساری بات ان پرندوں کو بتا دی. ٹھیک ہے, سارے پرندے اس کی بات سن کر زور زور سے ہنسنے لگے. تو جیسے وہ دنیا کا سب سے بڑا بیوقوف تھا, وہ بیچارہ اور زور سے رونے لگا. میرے ورگا جی بیچارہ کوئی ایموشنل ہو گیا, اوپر سے یہ سب میرا مذاق اڑا رہے ہیں. ایک تو مینوں کاردرا نہیں آتا. اسے روتا دیکھ کر نا کچھ جو تھے وہ سمجھدار پرندے, انہوں نے اس سے پوچھا کہ تمہیں رونے کی بالکل بھی کوئی ضرورت نہیں, جب صبح ہوگی تو ہم تمہیں تمہارے گھر پہنچا دیں گے. وہ بندہ پنجرہ تیرا گھر نہیں بلکہ قید خانہ ہے, اگر تمہیں لازمی ہی جانا ہے تو ہم تمہیں پہنچا دیں گے. پھر انہوں نے اس کو سمجھانے کی کوشش کی کہ بھائی وہ تمہارا گھر نہیں ہے, وہ تمہاری قید ہے, اور یہاں تم اب اس وقت بیٹھے ہو جہاں تم اپنا گھر آزادی سے بنا سکتے ہو. تمہاری دنیا وہ چھوٹا سا پنجرہ نہیں بلکہ یہ ایک کھلا آسمان ہے جو تیری اڑان کو جو ہے وہ لامحدود کرتا ہے. اس لیے اس پنجرے کو بھول جاؤ اور بہتر ہے کہ تم اپنے لیے ایک خود سے نیا گھر تیار کرو اور تم یہاں ہمارے ساتھ رہو. اس نیلے آسمان کا سینہ چیر کر اپنی قابلیت کے جوہر دکھاؤ. تو ہم میں سے زیادہ تر لوگ بھی نا کسی نہ کسی دائرے میں رہ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس دائرے کا جو ہے وہ دروازہ کھول کر باہر نکل آئیں. ہمیں خود نہیں پتہ ہوتا کہ ہم کتنے قابل ہیں. ٹھیک ہے, ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہم کتنے قابل ہیں. یہ ہمیں خود کو خود بتانا پڑے گا کہ ہم کتنے قابل ہیں. سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ ہمیں اس خول سے باہر نکلنا ہوگا جس میں ہمیں قید کر کے رکھ دیا گیا ہے. تو یہ ہر انسان جو ہے وہ اپنے آپ کو خود جو ہے وہ آبزرو کر سکتا ہے اور پھر وہ اپنے گولز جو ہے وہ اچیو کر سکتا ہے. اس لیے اپنی سوچ کا جو ہے وہ بڑا کریں اور کچھ بڑا حاصل کرنے کی کوشش کریں. دوسری بات جو آپ کے ایٹیٹیوڈ میں ہونی چاہیے وہ ہے دوسروں کی بات سننا. ٹھیک ہے, اس دنیا میں ہر کوئی چاہتا ہے کہ میری بات سنی جائے, میرے پوائنٹ آف ویو کو سمجھا جائے, میرے درد کو محسوس کیا جائے. میری تکلیف سب سے بڑی ہے لیکن اس کی بات کو کوئی نہیں سمجھتا. یہاں پر ہر کوئی اپنی سنانے میں لگا ہوا ہے, دوسروں کی بات سننے کا نہ تو کسی کے پاس وقت ہے اور نہ ہی کسی کو اس کی ضرورت محسوس ہوتی ہے. ایسے میں بیسٹ ایٹیٹیوڈ یہ ہوتا ہے کہ دوسروں کی بات کو آپ سنیں, لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے. ٹھیک ہے, بات کو سننا جو ہے یہ ایک بڑی پاور ہے, یہ ہر کوئی نہیں سن سکتا. آپ ان کی باتیں سمجھیں گے تو وہ ہمارے گرویدہ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, دنیا ہمیں جو ہے وہ بہترین انسان جو ہے وہ تبھی دیتی ہے کہ جب ہمیں سننے کی جو ہے وہ شکتی ہوتی ہے, یہ سننے کی پاور ہوتی ہے. لیکن سہارا دینے والے جو ہوتے ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں. جب کبھی آپ اپنے خوابوں کا پیچھا کر رہے ہوں اور ہر کوئی آپ کا مذاق اڑا رہا ہو, آپ پر تنقید کر رہا ہو, اور وہاں پر ایک شخص آ کر آپ کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر آپ کا حوصلہ بن جائے نا, جو کہے مجھے تم پر یقین ہے اور تم یہ کر لو گے. یقین کرو انسان کو یہ لگتا ہے کہ بس ہوں میں تو دنیا ہی فتح کر لینی ہے, میرے ورگا تو کوئی ہے ہی نہیں. انسان کو کیا چاہیے؟ اپریسیشن چاہیے, اور یہی اپریسیشن مجھے آپ لوگوں سے بھی چاہیے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیا کریں, اس کو لائک کیا کریں, شیئر کیا کریں اور کامنٹ کیا کریں. یار مجھے آپ لوگ وہی سننے والے چاہیے, اور مجھے میرے گھر سے کوئی کسی قسم کی کوئی سپورٹ نہیں ہے. یقین کریں 1 روپے کا مجھے کبھی کسی نے اپریسیشن نہیں دیا, کبھی کسی نے نہیں کہا کہ یس یو آر ڈوئنگ ویل. تو میرا تو یار آپ لوگ ہی سہارا ہے, آپ لوگ ہی آسرا ہیں. آپ لوگ مجھے سپورٹ کریں گے تو یہ 1000 کیا, یہ میں کہتی ہوں کہ اتنے ملین تک میرے سبسکرائبر جا سکتے ہیں. تو آپ لوگوں کو کیا جاتا ہے یار ایک سبسکرائب کرنے سے یا میری ویڈیو کو واچ کرنے سے. اور میرے ویڈیو میں ایسی کوئی مطلب فضول باتیں میں نہیں کرتی, یعنی کہ اپنے دن کی روٹین میں آپ کو بتاتی پھروں کہ بھائی میں نے یہ کیا یہ کہ اس سے میرا نہیں خیال کہ آپ کو کوئی انٹرسٹ ہوگا. میرے خیال میں ہمیں ویڈیو میں وہی چیزیں ڈسکس کرنی چاہیے جو آپ کو فائدہ مند ہوں, آپ کے لیے ڈیلی روٹین میں آپ کو جو ہے وہ فائدہ دیں, یا کچھ نہ کچھ کسی کے دماغ میں رہ جائے میری بات کی وجہ سے, تو اس کی چلو لائف میں کچھ نہ کچھ سیٹلمنٹ ہو جائے. بس یہی تھا جی ہمارا آج کا ولاگ. اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ, اللہ نگہبان, گڈ بائے, سی یو.